वालेकुम दोस्तों, इनसाइट भी मौजूद फखर में खुश आमदीद। लेकिन अब खबर ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो मिस्र के दौरे पर हैं। पाक फ़ज़ाइया के सरबराह ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साहब रोमानिया के सरकारी विजिट पर हैं, जबकि नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ अमेरिका में मौजूद हैं और वहाँ वो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन और ख़ास तौर पर अमेरिकन नेवी और कोस्ट गार्ड के आला हुक्काम के साथ गुफ्तगू के अंदर मसरूफ़ हैं। जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब के 3 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहे हैं और उन्हें इस दौरे की दावत सऊदी अरब के वली अहद जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब की तरफ से दी गई है। अब एक जानिब ये सूरत हाल है कि जनाब पाकिस्तान की जो टॉप मिलिट्री लीडरशिप है वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है यानी वज़ीर आज़म साहब वो मुल्क से रवाना होने जा रहे हैं 3 दिन के लिए, जबकि दूसरी जानिब हमारा अज़ली दुश्मन भारत है जो कि मुसलसल जंगी तैयारियों में मसरूफ़ है। सरहद पर और पाकिस्तानी सरहद से महज 1 या 2 किलोमीटर दूर राजनाथ सिंह साहब जो कि भारत के वज़ीर दिफा हैं वो अपनी फ़ौज के साथ 3 दिन बॉर्डर के ऊपर गुजार रहे हैं। वहाँ पर वॉल ड्रिल्स की जा रही हैं और इसके साथ साथ धमकियों पर धमकियाँ दी जा रही हैं, बल्कि अब तो पाकिस्तान के शहरों का नाम लेकर धमकी दी जा रही है कि जनाब आगाज कराची से होगा, कराची की बंदरगाह को तबाह कर दिया जाएगा, कराची जो पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक हब है उसको निशाना बनाकर पाकिस्तान की मईशत की कमर तोड़ दी जाएगी। अब तो इस तरह के दावे किए जा रहे हैं, इस तरह की धमकियां दी जा रही हैं। अब इस सूरत हाल के तनाजुर में एक अंदाज़ा तो ये लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के सरबराहान इन दौरों में यकीनी तौर पर इन ममालिक के साथ दिफाई इश्तराक बढ़ाने की कोशिशों में मसरूफ़ होंगे और ये राय भी कायम की जा सकती है कि पाकिस्तान इस वक्त सफारती सतह पर तनहा नहीं है और मुख्तलिफ ममालिक पाकिस्तान के साथ राब्ते बढ़ा रहे हैं, पाकिस्तान के साथ जो अपना ताउन है वो एक्सटेंड कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ अपनी महारतों का और पाकिस्तान से भी कुछ चीज़ें सीखने की कोशिश कर रहे हैं, यानी महारतों का तबादला किया जा रहा है। और ये राय भी कायम की जा सकती है कि पाकिस्तान का दिफा हमारे लीडरशिप के मुताबिक इस हद तक महफूज है, इस हद तक मजबूत है कि दुश्मन की कोई कार्रवाई जो है वो इस दिफाई निज़ाम के अंदर रखना जो है वो नहीं डाल सकती। लेकिन ये सवाल भी अपनी जगह पर बड़ी ही अहमियत का हामिल है कि इस मौके पर अगर दुश्मन की तरफ से कोई कार्रवाई की जाती है तो फिर इसका असरात क्या होंगे। इम्पॉर्टेंट सवालात हैं, इसके जनाब जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब किस वजह से अहमियत का हामिल है इसका भी आपके साथ जिक्र करूंगा और ये किस तरीके से ये जो विजिट्स हैं हमारी फोर्सेस के सरबराहान के और वज़ीर आज़म साहब का दौरा, ये सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करता हूं और कुछ इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं। जहां तक इन विजिट्स का ताल्लुक है तो इसकी बहुत ज़्यादा नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर इसकी गुंजाइश मौजूद है। ख़ास तौर पर आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब का जो विज़िट है मिस्र का विज़िट इस वजह से अहमियत का हामिल है कि गज़ा के ऊपर जो 20 नकाती अमन जो समझौता तय पाया है मुस्लिम ममालिक और अमेरिका के दरमियान, उस पर दस्तखत मिस्र में हुए थे। मिस्र और तुर्किया ये जो हमास है इसके साथ सीज़ फायर पर अग्री कराने में इनका बड़ा ही इम्पॉर्टेंट रोल रहा है, जबकि दूसरी जानिब इसराइल का जो रवैया है वो बिल्कुल मुआंदाना है और वो मुआहदे के ऊपर अमल दरामद में संजीदा नज़र नहीं आ रहे और इसकी वजह गज़ा पर किए जाने वाले हमले हैं। और इस मुआहदे में वाज़े तौर पर इस बात का इजहार किया गया था कि इसराइल मगरबी किनारे को ज़म नहीं करेगा इसराइल के अंदर, लेकिन इसके बावजूद अमन मुआहदे पर इस बात को तस्लीम करने के बावजूद इसराइल की पार्लियामेंट ने मगरबी किनारे को इसराइल की रियासत का हिस्सा बनाने के जो बिल है उसकी मंजूरी दे दी है। अगरचे अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट वांस और अमेरिकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने इस बात का इजहार किया है कि अमेरिका इसराइल को मगरबी किनारे को अपने अंदर जम करने की इजाज़त
इजाज़त नहीं देगा, लेकिन इस सब के बावजूद अगर इसराइली पार्लियामेंट मगरबी किनारे के इंज़माम की जो बिल है उसको मंजूर कर सकती है तो फिर इससे आगे भी बढ़ा जा सकता है। अब इस पर्सपेक्टिव को मद्देनजर रखते हुए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा मिस्र खास तौर पर मशरिक़ वुस्ता में पायदार अमन के हवाले से बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और इसके साथ साथ इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की ये जो बिल है मगरबी किनारे को ज़म करने के हवाले से, इसके ऊपर जर्नलिस्टों के साथ गुफ्तगू जिसमें उनसे ये सवाल पूछा गया कि अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन खुसूसन अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का इजहार किया है कि इसराइल मगरबी किनारे को इसराइल में शामिल नहीं करेगा, इसके ऊपर आपकी क्या राय है? तो नेतन्याहू का ये जवाब था कि इसराइल एक आज़ाद मुल्क है, इसराइल अपने फैसलों पर किसी से डिक्टेशन नहीं लेगा, अमेरिका की अपनी राय है, हम उसकी राय का एहतराम करते हैं। बस ही बात खत्म होगी। इसका मतलब ये है कि इसराइल की तरफ से महज इस अमन मुआहदे की ज़रूरत अपने मुग़वियों को रिहा कराना था और वो तमाम लोग जो कि हमास की कैद में मारे जा चुके थे उनकी बाकियात को वापस वसूल करना था, और उसके बाद इसराइल अपने एजेंडे पर आगे बढ़ेगा और मगरबी किनारे को इसराइल में ज़म करने के बाद आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के तसव्वुर को मिलिया मेट कर दिया जाएगा। अब इस पर्सपेक्टिव में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का विजिट खास तौर पर इस्लामी ममालिक की उस बयान जो कि 15 ममालिक की तरफ से मुश्तरका तौर पर जारी किया गया अहमियत का हामिल है। इसके साथ साथ रोमानिया का दौरा जो कि किया है पाकिस्तान के एयर चीफ जनाब एयर मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू साहब की तरफ से, इसमें रोमानिया और पाकिस्तान के दरमियान जो दिफाई ताउन है और ख़ास तौर पर रोमानिया की फ़ौज की तरबियत और इस तरह के दीगर अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। और इसी तरीके से पाकिस्तान नेवी के जो सरबराह हैं एडमिरल नवीद अशरफ साहब, उनका ये जो दौरा है अमरीका का, उसमें नेवी के हवाले से जदीद इक्विपमेंट के हसूल के ऊपर बातचीत की गई। अब अगर आप गौर करें तो ये जो तीनों दौरे हैं, ये जो तीनों जो डेवलपमेंट्स हैं, ये इनफैक्ट इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि पाकिस्तान इस वक्त मल्टी डायरेक्शनल पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद कर रहा है। मिस्र अरब दुनिया और इस्लामी ब्लॉक का एक अहम हिस्सा है। रोमानिया नेटो नेटवर्क के अंदर शामिल है और नेटो में उसका एक अपना मुकाम है और रोमानिया के ज़रिए नेटो तक कुछ ये जो मुलाकातें होती हैं ये इनफैक्ट मुख्तलिफ सफारती पैगाम पहुंचाने का भी ज़रिया होती हैं। अगर रोमानिया के साथ मुलाकातें हो रही हैं, रोमानिया के साथ चीज़ों को डिस्कस किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि रीजनल पॉलिटिक्स के हवाले से और रीजनल सिचुएशन ख़ास तौर पर इंडिया की जो जंगी हिकमत अमली है या उसका जो जंगी जुनून है, इसके बारे में नेटो के साथ इंफॉर्मेशन शेयरिंग, इसके साथ साथ अमेरिका वो यकीनी तौर पर इस वक्त दुनिया का एक बड़ा मुल्क है, बड़ी ताकत है और उसको इंगेज करना पाकिस्तान की ज़रूरत है। अब इस बैकग्राउंड के अंदर हम बात करेंगे वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब के दौरा सऊदी अरब की। वज़ीर आज़म साहब का ये दौरा सऊदी अरब जिसकी खुसूसी दावत दी गई है सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान साहब की तरफ से, ये इस वजह से अहमियत का हामिल है कि अगले महीने यानी नवंबर में सऊदी क्राउन प्रिंस जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब अमेरिका का दौरा करने जा रहे हैं और इसके ऊपर फाइनेंशियल टाइम्स की एक रिपोर्ट शाया हुई है जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने अपनी इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि मोहम्मद बिन सलमान साहब के दौरा अमेरिका के दौरान सऊदी अरेबिया और अमेरिका के दरमियान एक मुआहदे के ऊपर दस्तखत किए जाने के इम्कानात हैं और ये मुआहदा है कतर की तरह सऊदी अरब के साथ मुआहदा। अमेरिका ने इसराइल के हमले के बाद कतर के साथ एक एग्रीमेंट किया है जिसके तहत और इसके ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी जारी कर दिया गया है, यानी कतर पर हमला अमेरिका पर हमला तस्वुर किया जाएगा और अमेरिका कतर पर हमला करने वालों को उसी तरीके से जवाब देगा जैसे कोई मुल्क अमेरिका पर हमला करता है। अब सऊदी अरेबिया भी
امریکہ کے ساتھ اسی نوعیت کا معاہدہ کرنے جا رہا ہے کہ سعودی عرب پر حملہ، امریکہ پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور یہ اس جو ہے وہ نقطے پر اہمیت کا حامل ہے پاکستان کے پرسپیکٹو میں، کیونکہ پاکستان نے قطر پر حملے کے بعد سعودی عرب کے ساتھ ایک اسٹریٹجک اگریمنٹ کیا تھا، میوچل ڈیفنس اسٹریٹجک اگریمنٹ، جس میں سعودی عرب پر حملہ پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا اور پاکستان پر حملہ سعودی عرب پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور دونوں نے ایک دوسرے کے مشترکہ دفاع کے معاہدے کے اوپر دستخط کیے تھے۔ اب اس بات کے دو مطلب لیے جا سکتے ہیں، ایک یہ کہ سعودی عربیہ اپنے ڈیفنس کو زیادہ متنوع بنانا چاہتا ہے، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو مکمل طور پر سیکیورٹی ملے۔ اگر اس کو جو ہے وہ کسی اور ملک، خاص طور پر مائنس اسرائیل، کسی دوسرے ملک سے، مثال کے طور پر ایران سے خطرہ ہے یا چائنا سے خطرہ ہے یا رشیا سے خطرہ ہے، تو اس صورت میں امریکہ اس کو پروٹیکٹ کرے گا۔ لیکن یہ بات تو خود سعودی عربیہ کے ذہن میں موجود ہونی چاہیے کہ اگر اسرائیل کی طرف سے سعودی عربیہ پر اٹیک کیا جاتا ہے تو امریکہ سعودی عرب کی بجائے اسرائیل کا ساتھ دے گا، اور اسی کثیر الجہتی پالیسی کے تحت سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ بھی یہ ڈیفنس پیکٹ کیا ہے۔ اب وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب کو دورہ سعودی عربیہ پر امریکہ جانے سے پہلے مدعو کرنا، اور خاص طور پر ان کو یہ جو ہے وہ ساتھ اس بات کی خواہش کا اظہار کرنا کہ پاکستان کے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب بھی اس وزٹ کے اندر وزیر اعظم صاحب کے ہمراہ ہوں گے، یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ سعودی عربیہ امریکہ کے ساتھ معاہدے سے پہلے پاکستان کو اس معاہدے کے حوالے سے اعتماد میں لینا چاہتا ہے، اور سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ وہ پاکستان کو اعتماد میں لینے کے بعد ہی واشنگٹن جائے اور پاکستان کے ساتھ گفتگو کے ذریعے جو پوائنٹس ہیں ان کو طے کیا جائے، تاکہ یہ جو میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہے پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان یہ انٹیکٹ ہو سکے۔ اب دیکھا جائے تو اس کے اندر بھی بہت سارے امکانات یا بہت ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، خاص طور پر یہ جو سعودی عربیہ اور امریکہ کے درمیان معاہدہ ہے، کیونکہ اس کے یقینی طور پر پاکستان پر اثرات ہو سکتے ہیں، خاص طور پر دفاعی ساز و سامان کی خریداری پر۔ اس وقت سعودی عربیہ کا جو بھی ڈیفنس سسٹمز موجود ہیں، چاہے وہاں پر تھیڈ ہے، چاہے وہاں پر پیٹریاٹس ہیں، چاہے وہاں پر F-35 جو بھی طیارے خریدنے کی بھی بات چیت کی جا رہی ہے، یہ تمام کی تمام جو ڈیفنس اکوپمنٹ ہے سعودی عربیہ امریکہ سے پرکیور کرتا ہے، جبکہ جو امریکہ کے ساتھ امریکہ جس ملک کو بھی اپنا دفاعی ساز و سامان فروخت کرتا ہے تو اس کے ساتھ ایک اینڈ یوز ایگریمنٹ کرتا ہے، جس کے تحت جو سامان ہے، یہ جو جہاز ہیں، میزائل ڈیفنس سسٹم ہے یا میزائلز ہیں، ایون یہ ان کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتے جن کے بارے میں امریکہ کہے گا کہ جناب یہ نیٹو کے ممالک ہیں، ان کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا، یہ ہمارے اسٹریٹجک الائز ہیں، ان کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا۔ تو ایسی صورتحال کے اندر سعودی عربیہ اگر امریکہ سے ساز و سامان خریدتا ہے تو پھر اس کے اوپر یقینی طور پر اس بات کا بھی وزن آئے گا کہ وہ چائنا کے ساتھ یا رشیا سے دیگر دفاعی ساز و سامان نہ خریدے، کیونکہ اگر امریکہ سے سامان لیا جائے گا اور چائنا سے بھی سامان لیا جائے گا تو پھر یہ جو تعلقات ہیں سفارتی سطح پر، اس پر کسی طرح کا کوئی دباؤ آ سکتا ہے، تو پھر درمیانی راستے کو تلاش کرنا ضروری ہے، اور اس کے لیے آپشن یہی ہے کہ سامان سعودی عرب کا ہوگا، خریدے گا پاکستان، اور ڈپلوائے بھی پاکستان کے اندر ہی اس کو کیا جائے گا، اور ضرورت کے وقت وہ سارے کا سارا ساز و سامان سعودی عربیہ کو منتقل کر دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو اس معاہدے میں پاکستان کے لیے سفارتی فائدہ بھی موجود ہے، اسے سعودی عربیہ اور امریکہ دونوں کے ساتھ تعلقات کو سنبھالنے کا موقع ملے گا، اور پاکستان متاثرہ پوزیشن سے نکل کر مفاد پرست شراکت دار کی پوزیشن پر بھی آ سکتا ہے۔ البتہ یہ بات بھی موجود ہے کہ اس کے نتیجے میں پاکستان پر دباؤ بھی بڑھے گا، اور اس کو
چائنا کے ساتھ اپنے جو ریلیشنز ہیں اور رشیا کے ساتھ ایران کے ساتھ جو اپنے ریلیشنز ہیں اس کو برقرار رکھنے میں جو ایک توازن کی سچویشن ہے اس پر قائم رہنے کے لیے کافی تگ و دو کرنا پڑے گی، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ ان ڈیولپمنٹس کے بعد خطے میں کہانی جو ہے وہ کسی نہ کسی حد تک تبدیل ہوگی۔ پاکستان کو محتاط رہنا پڑے گا کہ اس کا دفاعی، عسکری اور معاشی تعلقات کس سمت میں جا رہے ہیں، خاص طور پر بھارت، ایران، چین اور روس کے تناظر میں۔ اور پاکستان کے لیے یہ بات سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ ابھی مئی میں جب انڈیا کی طرف سے پاکستان پر اٹیک کیا گیا تھا تو چین نے اپنا جو مکمل جو کچھ اس کے پاس تھا اور جو پاکستان کو جس طریقے سے وہ مدد فراہم کر رہا تھا، چائنا اس سے ایک قدم پیچھے نہیں ہٹا تھا۔ تو پاکستان کو اپنے اس دفاعی توازن کو برقرار رکھنے کے لیے مستقبل میں ٹائٹ روپس پر چلنا پڑے گا، اور یہ جو اس وقت کی ڈیولپمنٹس جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں رکھی ہیں یہ اسی بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ اگرچہ پاکستان کی جیو پولیٹیکل پوزیشننگ بہتر ہوئی ہے، پاکستان کی ملٹری پروفائلنگ میں اضافہ ہوا ہے، پاکستان کی ڈپلومیٹک پروفائلنگ میں اضافہ ہوا ہے، لیکن اب وہ لمحات آ گئے ہیں جب پاکستان کو اپنے اس پوزیشن کو برقرار رکھنے کے لیے مزید ڈپلومیٹک ایفرٹس کو کرنا ہوگا، اور اسے اپنے تمام دوستوں کو یکساں نظر سے اور یکساں اہمیت دینی ہوگی، کیونکہ اس کے بغیر یہ توازن کو برقرار رکھنا قطعی طور پر ممکن نہیں ہوگا۔ اپنے جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.